अस्सलाम वालेकुम, दुनिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ माहम अब्बास। मैं हूँ वहाब हसन। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में खबर यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि कनाडा को सब्सिडी देने के लिए क्यों सैकड़ों अरब डॉलर्स अदा करते हैं। हमें कनाडा की बनाई गई किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं। सब्सिडी के बगैर कनाडा का एक काबिल अमल मुल्क के तौर पर वजूद ख़त्म हो जाएगा। अमेरिका के पास लामहदूद तवानाई है, अपनी कारें खुद बनानी चाहिए। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर कनाडा को अमेरिकी रियासत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। कहा कनाडा को हमारी 51वीं रियासत बनना चाहिए। कनाडा के अवाम को बेहतर फौजी तहफ़्फ़ुज़ देंगे और टैक्स भी कम अदा करना होगा। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि महसूलात में इजाफे से कुछ तकालीफ होंगी मगर नताइज शानदार होंगे। ये अमेरिका का सुनहरी दौर होगा। हम अमेरिका को फिर से अजीम बनाएंगे। अमेरिका के मामलात अब अक्लमंद हाथों में हैं। जबकि ट्रंप के टैरिफ बिल के बाद कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और मैक्सिको सदर के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से आयद करदा टैरिफ पर तबादला ख्याल किया। इसके अलावा गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने सरहदी हिफाजत को बढ़ाने और गैर कानूनी मनशियात की पैदावार से निमटने पर गुफ्तगू भी की गई। गुफ्तगू के दौरान तिजारती ताल्लुकात समेत मुश्तरका मफादात के मामलात पर भी तबादला ख्याल हुआ। कैनेडा और मैक्सिको के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर इत्तेफाक हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा हफ्ते के लिए जजेस का नया ड्यूटी रोस्टर जारी कर दिया। लाहौर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से ट्रांसफर होने वाले 3 जजेस भी समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आइंदा हफ्ते 13 जज दस्तयाब होंगे। ट्रांसफर होकर आने वाले 3 जज भी मुकदमात की समाअत करेंगे। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज 7 फरवरी को दस्तयाब नहीं होंगे। रोस्टर के मुताबिक 3 फरवरी से 7 फरवरी तक 6 डिवीजन बेंच जबकि 13 सिंगल बेंच मुकदमात की समाअत करेंगे। पहला डिवीजन बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास पर मुश्तमिल होगा। दूसरा डिवीजन बेंच नए ट्रांसफर होने वाले जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस खादिम हुसैन सोमरू पर मुश्तमिल होगा। तीसरा डिवीजन बेंच जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक पर मुश्तमिल होगा। चौथा डिवीजन बेंच जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज पर मुश्तमिल होगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज का डिवीजन बेंच सिर्फ 7 फरवरी को दस्तयाब नहीं होगा। 5वां डिवीजन बेंच जस्टिस तारिक जहांगीरी और जस्टिस आजम खान पर मुश्तमिल होगा। छठा डिवीजन बेंच जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर पर मुश्तमिल होगा। चीफ जस्टिस की हिदायत पर स्पेशल डिवीजन बेंच और लार्जर बेंच भी दस्तयाब होगा। चीफ जस्टिस की मंजूरी से डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल ने ड्यूटी रोस्टर जारी किया। इस्लामाबाद बार काउंसिल ने मुख्तलिफ सूबों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की तैनाती मुस्तरद कर दी। चेयरमैन इस्लामाबाद बार काउंसिल अलीम अब्बासी कहते हैं कि जजेस के तबादले बदनीयती पर मबनी हैं। इस इक़दाम से जुडिशरी मज़ीद तकसीम होगी। वकला इस अमल की भरपूर मुखालफत करेंगे। मुल्क गिर कन्वेंशन का इनेकाद होगा। इस्लामाबाद में आज वकला की मुकम्मल हड़ताल होगी। कोई वकील किसी भी अदालत में पेश नहीं होगा। कि इस्लामाबाद की वकला बरादरी इन ट्रांसफ़र की मजम्मत करती है, बल्कि हम इसको रजिस्ट करेंगे। इस्लामाबाद में मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में भी और स्पेशल ट्रिब्यूनल्स में भी मुकम्मल हड़ताल का हम ऐलान करते हैं। 11 बजे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट प्रिंसिस G11-4 में इस्लामाबाद बार काउंसिल के ज़ेर तमाम और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और डिस्ट्रिक्ट बार की कोलैबोरेशन से हम एक अजीमुशान कन्वेंशन मुनक्कद करने जा रहे हैं। उन 16 जजेस को जो कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं वो उसका फैसला करें और हम मुतालबा करते हैं जुडिशल कमीशन को कि वो जो इजलास करने जा रहे हैं 10 तारीख को सुप्रीम कोर्ट में 8 जजेस की एलिवेशन के हवाले से फिल 4 ये जो इजलास है इसको मुलतवी कर दे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि क्या आला अदलिया के तमाम जज साहिबान ने आईने पाकिस्तान की पासदारी और तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ उठा रखा है? अगर हाँ तो क्या आर्टिकल 200 आईने पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? सदर हाई कोर्ट के किसी भी जज का तबादला एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में कर सकता है। इसके लिए मुतल्लिका जज की मर्जी, चीफ जस्टिस पाकिस्तान और मुतल्लिका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान से मुशावरत ज़रूरी है। इस बात से आईने शिक को तरजीह दें या किसी ख़त को तरजीह दें। नाज़रीन, साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी कहते हैं कि जब तक हामिद खान वकीलों की क़यादत करेंगे वकला तहरीक नहीं चल सकती। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने यह भी कहा कि इनडायरेक्ट मुज़ाकरात जल्द शुरू हो जाएंगे। अभी तक वकला की तरफ से कोई इम्प्रेसिव स्टैंड तो सामने नहीं आया। जो इस वक्त लीडरशिप है, फॉर एग्जांपल जो हामिद खान वगैरह हैं, वो तो आप देख ही रहे हैं कि बार का हर इलेक्शन हार रहे हैं। ये मुज़ाकरात तो दोबारा शुरू हो जाएंगे। उसमें तो देखिए मुज़ाकरात इनडायरेक्ट शुरू हो या डायरेक्ट शुरू हो,
مذاکرات تو جو ہے ظاہر ہے پولیٹیکل پارٹیز نے مذاکرات ہی کرنے ہیں، اور میرے خیال میں ابھی براہ راست مذاکرات کی ضرورت بھی نہیں ہے، انڈائریکٹ مذاکرات ہونے چاہیے۔ یہ تو ایسی ہی بات ہے نا جی، یہ تو ایسی ہی بات ہے۔ کوئی اگر سامنے سے واک کرتے ہوئے کوئی سامنے آدمی آ جائے تو کیا آپ کریں گے؟ بات ملاقات ہی ہوگی نا۔ اور ایسے ہی یہ تو ممتاز اکرم نے چھوٹی باتیں کرتے ہیں، وہ خود بھی کس سے نہیں ملتے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ کروڑوں بچوں کو قطرے پلا کر پولیو سے محفوظ بنائیں گے۔ پاکستان سے پولیو کا مکمل خاتمہ کرنا ہے۔ پولیو کے خاتمے کے لیے ہمسائے ملک افغانستان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ باہمی تعاون کے ذریعے پاکستان اور افغانستان میں پولیو کا خاتمہ ہوگا۔ وزیر اعظم نے بچوں کو قطرے پلا کر سال کی پہلی انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب کے دوران مزید کہا کہ بدقسمتی سے پچھلے سال پولیو کے 77 کیسز سامنے آئے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 2025 کی جو پولیو کی مہم ہے اس کا آج آغاز کر رہے ہیں۔ ہر جگہ پہنچ کر پولیو کی ٹیمز انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑی قومی ذمہ داری نبھائیں گے۔ بدقسمتی سے پچھلے سال پورے ملک میں پولیو کے تقریباً 77 کیسز سامنے آئے۔ باہمی تعاون اور باہمی سپورٹ کے ذریعے انشاءاللہ افغانستان میں بھی اس کا خاتمہ ہوگا اور پاکستان میں بھی ہوگا۔ ناظرین، وفاقی وزیر داخلہ نے سعودی عرب میں منشیات کیس میں گرفتار بے گناہ خاندان کے گھر کا دورہ کیا۔ محسن نقوی نے رہائی پانے والے خاندان کو وطن واپسی پر مبارکباد دی۔ وزیر داخلہ نے یہ کہا کہ سعودی حکام کے تعاون سے متاثرہ افراد کی رہائی ممکن ہو سکی۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی نارکوٹکس فورس کی ٹیم نے 48 گھنٹے میں کیس حل کیا۔ جولائی کی تحسین ہے۔ منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن جاری ہے۔ مبین حیدر کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور میں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی سعودی عرب میں جعلی منشیات کیس میں گرفتار بے گناہ خاندان کی رہائش کا آمد۔ وزیر داخلہ نے بے گناہ خاندان کے افراد سے ملاقات کی۔ رہائی پانے والے خاندان کو وطن واپسی پر مبارکباد دی۔ ڈی جی اینٹی نارکوٹکس فورس میجر جنرل عبدالمعید بھی ہمراہ تھے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ اور انسداد منشیات محسن نقوی نے میڈیا سے گفتگو میں سعودی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ان کے تعاون کے بغیر متاثرہ افراد کی رہائی ممکن نہیں تھی۔ پاکستان ایمبیسی اور اے این ایف کی پوری ٹیم نے بہت جدوجہد کی۔ محسن نقوی نے بتایا کہ 5 لوگ عمرہ کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب گئے تھے۔ ایئرپورٹ پر ایک گینگ نے ان کے ساتھ بیگ تبدیل کر لیا۔ جب بیگ دیکھا تو خاندان کے 5 افراد کو پکڑ لیا گیا۔ ڈی جی اے این ایف کی ٹیم نے 48 گھنٹے میں کیس کو حل کیا۔ میں سعودی حکومت کا بہت شکر گزار ہوں، بیکاز ان کے تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا، اور انہوں نے اے این ایف کے ساتھ پورا تعاون کیا، اور پوری ایویڈنس جو ان کی یہ شیئر کر رہے تھے اس کے اوپر انہوں نے ایکشن لیا، آلدو یہ بڑا مشکل کام تھا۔ ڈی جی اینٹی نارکوٹکس فورس میجر جنرل عبدالمعید نے کہا کہ یہ لاہور میں گینگ تھا جس کو 48 گھنٹے میں گرفتار کر کے سعودی حکام کو ثبوت بھیجے۔ پاکستان ایمبیسی اور پوری ٹیم کی جدوجہد سے بے گناہ افراد کی رہائی ممکن ہوئی۔ لاہور کے اندر ایک پرائیویٹ ورک شاپ جہاں پہ ڈرگز سپلائی کی گئی تھی، اس پورے گروہ کو ہم نے اس 48 گھنٹے کے اندر گرفتار کیا، اور وہ تمام شواہد، وہ تمام ثبوت وہ ہم نے جب سعودی گورنمنٹ کو دیے، اس کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ بے گناہ فیملی ہے۔ متاثرہ خاندان کے افراد کا کہنا تھا کہ ہم وہاں بہت بری طرح پھنس گئے تھے۔ رہائی دلوانے پر حکومت اور خصوصاً وزیر داخلہ محسن نقوی کے شکر گزار ہیں۔